अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आप भी थक चुके हैं? क्या आपने भी खामोशी से रातों को रोते हुए ये सोचा है कि या अल्लाह अब बस कर दे? क्या आपने भी दिल में ये महसूस किया है कि सब कुछ खत्म हो रहा है, रास्ते बंद हैं, लोग बदल गए हैं, वसीले खत्म हो चुके हैं, लेकिन फिर भी दिल के किसी कोने में एक अजीब सी उम्मीद बाकी है? अगर हाँ, तो आज की वीडियो आपके लिए है। सब्र करने वालों, तुम्हारा मुआवजा रास्ते में है और आज मैं तुम्हें वो रूहानी निशानियां बताने जा रही हूँ जो इस बात का इशारा है कि अल्लाह ताला का वक्त करीब आ चुका है। आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि हो सकता है आज की बात तुम्हारे दिल का जवाब हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान के पास कुछ नहीं बचता, ना सहारा, ना मजबूत दोस्त, ना माली आसरा, ना कोई समझने वाला। लेकिन अजीब बात ये होती है कि उसी वक्त दिल अल्लाह के करीब हो जाता है। आपको लगता है कि सब खत्म हो गया, मगर आपकी जुबान से शिकायत कम और दुआ ज्यादा निकलने लगती है। ये पहली रूहानी निशानी है। जब इंसान टूटकर भी अल्लाह ताला से नहीं टूटता तो समझ लीजिए कि अल्लाह ताला उसे छोड़ने वाला नहीं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने महसूस किया है कि पहले आपको गुस्सा बहुत आता था, आप जल्दी बदला लेने का सोचते थे, आपको हर बात पर तकलीफ होती थी, लेकिन अब आप खामोश हो गए हैं। अब आप लड़ना नहीं चाहते। अब आप कहते हैं कि अल्लाह देख रहा है, वो काफी है। ये कमजोरी नहीं है, ये रूहानी ताकत है। जब दिल दुनिया से हटकर अल्लाह ताला पर यकीन करने लगे ना, तो समझ लें कोई बड़ा फैसला आसमानों में हो रहा है। सब्र करने वालों के साथ एक अजीब मामला होता है। जब आजमाइश खत्म होने के करीब होती है ना, तो वो और शदीद हो जाती है। आप सोचते हैं कि या अल्लाह इतना सब कुछ सहने के बाद भी ये क्यों? लेकिन हकीकत ये है कि ये आखिरी झटका होता है। जैसे रात सबसे ज्यादा अंधेरी फजर से पहले होती है ना, वैसे ही मुआवजा सबसे ज्यादा करीब और उस वक्त होता है जब इंसान खुद को सबसे ज्यादा तन्हा महसूस करे, जब लोग आपसे दूर होने लगे, जब वही लोग जो वादा करते थे खामोश हो जाएं, तो दिल टूटता है। लेकिन गौर करें, क्या ये मुमकिन है कि अल्लाह ताला आपको लोगों के सहारों से आजाद कर रहा हो, ताकि जब वो दे तो आप सिर्फ उसी का शुक्र अदा करें? ये भी एक निशानी है। अल्लाह ताला जब बड़ा देना चाहता है ना, तो पहले दिल को खाली करता है ताकि वो नेमत को संभाल सके। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपके हालात नहीं बदले, मसाइल वही हैं, घर के हालात वही हैं, आमदनी वही है, रिश्तों की शर्त मोहरी वही है, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून है। ऐसा लगता है जैसे कोई कह रहा हो, बस थोड़ा और, मैं हूं ना। ये सुकून आम नहीं होता, ये अल्लाह की तरफ से इत्मीनान होता है। और जब अल्लाह ताला दिल पे सुकून डाल देना, तो समझ लें वो आपके लिए कुछ तय कर चुका है। पहले आप दुनिया मांगते थे, नौकरी, पैसा, रिश्ता, कामयाबी। अब आप क्या मांगते हैं कि या अल्लाह बस मुझे अपना बना ले, या अल्लाह मेरा दिल मजबूत कर दे, ए अल्लाह मुझे अपने करीब रख ले। जब दुआ बदल जाए ना, तो यकीन जानिए तकदीर भी बदलने लगती है। ये बहुत बड़ी रूहानी निशानी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने देखा है जहां भी आप देखते हैं सब्र का पैगाम मिलता है? कोई आयत सुनाई देती है, कोई बात दिल को लगती है, कोई जुमला बार बार सामने आता है। ये इत्तेफाक नहीं होता। अल्लाह ताला जब किसी बंदे को मौत के करीब लाता है ना, तो पहले उसका दिल तैयार करता है। शायद सब कुछ वैसा ही है, लेकिन आप वैसे नहीं रहे। आप अब पहले जैसे नहीं सोचते, आप अब जल्दी मायूस नहीं होते, आप अब हर बात अल्लाह ताला पर छोड़ देते हैं। ये तब्दीली अंदर से आती है, और जब अंदर बदल जाए तो बाहर बदलने में देर नहीं लगती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी मौजा ये होता है कि जो काम सालों से रुका था अचानक आसान हो जाए। कभी मौजा ये होता है कि जो दिल बरसों से ही बेसुकून था वो मुतमईन हो जाए। कभी मौजा ये होता है कि आपको वो मिल जाए जो आपने मांगा भी नहीं था। और जब अल्लाह ताला देता है ना, तो हिसाब से नहीं देता, करम से देता है। अगर आप ये सब महसूस कर रहे हैं ना, अगर आप टूट कर भी जुड़े हुए हैं, अगर आप रोकर भी शुक्र अदा कर रहे हैं, अगर आपके पास कुछ नहीं मगर यकीन बाकी है, तो सुन लें कि आपका मुआवजा करीब है। अल्लाह ताला आपकी खामोश रातों को देख रहा है। आपके आंसू जाया नहीं गए, आपका सब्र गिना नहीं गया। वो वक्त आ रहा है जब आप पीछे मुड़कर देखेंगे और कहेंगे या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने देर की मगर अंधेर नहीं की। तो जिंदगी में एक मरहला ऐसा आता है जब इंसान को लगता है कि वो किसी के लिए अहम नहीं, घर में कदर नहीं, रिश्तों में अहमियत नहीं, दोस्तों में तरजीहात नहीं। ऐसा लगता है जैसे आपकी मौजूदगी और गैर मौजूदगी में कोई फर्क नहीं। लेकिन सुनिए, जब दुनिया आपकी कदर ना करे तो उसका मतलब ये नहीं कि आपकी कोई कदर नहीं करता। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला बंदे को लोगों की नजरों से गिरा देता है ताकि वो अपनी नजर में अल्लाह को ऊपर उठा ले। ये एहसास कि मैं कुछ नहीं हूँ, अगर आपको अल्लाह ताला के सामने झुका दे, तो यही एहसास आपको अल्लाह के यहाँ कीमती बना देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने महसूस किया है अब आप हर छोटी बात पर भी अल्लाह ताला को याद करते हैं? पहले शायद आप अपने जोर पर चलते थे, अब आप कहते हैं कि या अल्लाह तू आसान कर दे। पहले आप लोगों से उम्मीद रखते थे, अब आप कहते हैं कि या अल्लाह बस तू काफी है। ये तब्दीली इत्तेफाक नहीं। जब बंदा मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला पर झुक जाए ना, तो समझ ले वो मरहला करीब है जहाँ अल्लाह ताला उसके लिए दरवाजे खोलने वाला है। आपने शायद महसूस किया हो, अब वो चीजें जो पहले खुशी देती थी दिल को नहीं भाती। लोगों की तारीफ, सोशल मीडिया की नुमाइश, फजूल मुकाबले, सब पे माइलेज निकलने लगते हैं। दिल कहता है मुझे सुकून चाहिए, सच चाहिए, असल चाहिए। ये रूह की बेदारी है। जब रूह जाग जाए तो दुनिया की चमक मध्यम पड़ जाती है, और यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला बंदे को अपने खास रास्ते पर डाल देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, वो आंसू जो लोगों को नहीं दिखाए जाते,
جو رات کے اندھیرے میں بہتے ہیں، جو سجدے میں گرتے ہیں، جو کسی کو سنائے بغیر بہہ جاتے ہیں، یہ کمزوری نہیں ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب بندہ اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے، اور جب بندہ اللہ کے قریب ہو تو سمجھ لیں فاصلے ختم ہونے والے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی آپ کو لگا ہے جیسے کچھ ہونے والا ہے، کوئی واضح نشانی نہیں، مگر دل کہتا ہے بس اب بدلنے والا ہے کچھ؟ یہ وہ کیفیت ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ دل کو تیار کر رہا ہوتا ہے۔ معجزہ اچانک نہیں آتا، پہلے دل کو مضبوط کیا جاتا ہے، پہلے آنسو سے غرور دھویا جاتا ہے، پہلے صبر سے ایمان کو پکا کیا جاتا ہے، پھر عطا ہوتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے آپ سوچتے تھے پتہ نہیں ہوگا بھی یا نہیں، اب آپ کہتے ہیں ہوگا، ضرور ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہے نا۔ یہ یقین معمولی چیز نہیں، یہ وہ روشنی ہے جو اندھیرے کے ختم ہونے سے پہلے دل میں جلائی جاتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ مشکل میں شور مچاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ خاموش ہو جاتے ہیں۔ آپ بھی شاید خاموش ہو گئے ہیں۔ اب آپ ہر کسی کو اپنی تکلیف نہیں بتاتے، اب آپ ہر کسی سے ہمدردی نہیں مانگتے، کیونکہ آپ جان چکے ہیں کہ اصل سننے والا صرف ایک ہے۔ یہ خاموشی ہار نہیں، یہ توکل ہے، اور توکل کے بعد اکثر معجزہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کے حالات ابھی تک نہیں بدلے، اگر مشکلات ابھی بھی ہیں، اگر دل ابھی بھی کبھی کبھی بھاری ہو جاتا ہے، تو مایوس نہ ہو۔ یاد رکھیں قرآن مجید میں وعدہ ہے، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ آسانی ہمیشہ بعد میں نہیں آتی، کبھی کبھی وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے، بس ہمیں نظر نہیں آتی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ یہ سب محسوس کر رہے ہیں نا، اگر آپ ٹوٹ کر بھی اللہ تعالیٰ سے جڑے ہوئے ہیں، اگر آپ کے پاس شک سے زیادہ یقین ہے، تو سن لیں آپ کا معجزہ قریب ہے۔ شاید آپ کو اندازہ نہیں، لیکن آسمانوں میں آپ کے نام کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ اب آپ پہلے جیسے نہیں رہے؟ وہی زندگی ہے، وہی گھر ہے، وہی لوگ ہیں، وہی مسائل ہیں، لیکن آپ بدل گئے ہیں۔ اب آپ ہر بات پر نہیں ٹوٹتے، اب آپ ہر تکلیف پر سوال نہیں کرتے، اب آپ ہر نقصان پر شور نہیں بچاتے۔ اگر آپ میں یہ تبدیلی آ چکی ہے نا، تو سن لیں، یہ عام تبدیلی نہیں ہے، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کا معجزہ آپ کے قریب آ چکا ہے۔ پہلے آپ کو لوگوں کی رائے اہم لگتی تھی، کون کیا سوچے گا، کون کیا کہے گا۔ اب آپ کہتے ہیں کہ اللہ جانتا ہے، بس کافی ہے۔ پہلے آپ لوگوں کے رد عمل سے متاثر ہوتے تھے، اب آپ کا سکون اللہ کے ذکر سے جڑا ہوا ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہے جہاں بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے، اور جب بندہ مکمل اللہ کا ہو جائے نا، تو اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے سامنے تنہا نہیں چھوڑتا۔ صبر کا مطلب صرف برداشت کرنا نہیں ہوتا، صبر کا مطلب ہے ٹوٹ کر بھی نماز نہ چھوڑنا، رو کر بھی دعا نہ چھوڑنا، مایوس ہو کر بھی امید نہ چھوڑنا۔ اگر آپ ابھی بھی کھڑے ہیں، اگر آپ ابھی بھی اللہ کو پکڑے ہوئے ہیں نا، تو سمجھ لیں آپ کا مرحلہ آخری ہے، کیونکہ اللہ آزمائش لمبی ضرور کرتا ہے، مگر بے مقصد نہیں کرتا۔ پہلے شاید آپ پوچھتے تھے کیوں میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا، اب آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ تیری مرضی میں بھلائی ہے۔ یہ جملہ زبان سے نکل جائے تو سمجھ لیں دل میں یقین آ چکا ہے، اور یقین وہ چابی ہے جو بند دروازوں کو کھول دیتی ہے۔ تنہائی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک وہ جو انسان کو توڑ دیتی ہے، اور ایک وہ جو انسان کو اللہ سے جوڑ دیتی ہے۔ اگر آپ کی تنہائی نے آپ کو اللہ کے قریب کر دیا ہے نا، اگر آپ سجدے میں سکون ڈھونڈنے لگے ہیں، تو یہ تنہائی نقصان نہیں، یہ تیاری ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کو کچھ بڑا دینا چاہتا ہے نا، تو پہلے اسے ہجوم سے نکال کر اپنے قریب لے آتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی آپ ضدی تھے، کبھی آپ اپنی مرضی پر اڑ جاتے تھے، کبھی آپ اپنی مرضی پر اڑ جاتے تھے، کبھی آپ کو لگتا تھا سب کچھ آپ کے کنٹرول میں ہے، لیکن اب آپ کہتے ہیں کہ یا اللہ جو بہتر ہے وہ کر دے۔ یہ عاجزی کمزوری نہیں، یہ روح کی پختگی ہے۔ جب انسان اپنی طاقت چھوڑ دے اور اللہ کی طاقت کو مان لے، تو یہی لمحہ معجزے کا دروازہ کھولتا ہے۔ ایک عجیب کیفیت ہوتی ہے، حالات ابھی بھی مکمل نہیں بدلے، لیکن راستے صاف ہونے لگتے ہیں، دل میں امید بڑھنے لگتی ہے، رکاوٹیں ہلکی لگنے لگتی ہیں، بوجھ کم محسوس ہونے لگتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب آسمانوں میں فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے، مگر زمین پر اعلان باقی ہوتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، قرآن مجید میں بار بار صبر کا ذکر آتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ صبر کمزوریوں کا ہتھیار نہیں، یہ اللہ کے خاص بندوں کی پہچان ہے۔ اللہ صبر کرنے والوں کو بھولتا نہیں، وہ ان کے آنسو گنتا ہے، وہ ان کی خاموش دعائیں سنتا ہے، اور جب وہ دیتا ہے تو صرف مسئلہ حل نہیں کرتا، دل بھی مطمئن کر دیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ نے مایوسی کے باوجود امید رکھی ہے نا، تنہائی کے باوجود اللہ تعالیٰ کو پکڑا ہے، اندھیرے کے باوجود یقین کو نہیں چھوڑا، تو سن لیجئے کہ آپ کے نام کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ شاید آج، شاید کل، شاید بہت جلد، لیکن وہ لمحہ آنے والا ہے جب آپ کہیں گے کہ یا اللہ تو نے میری خاموشی سنی تھی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی کبھی کوئی خاص نشانی نہیں ہوتی، لیکن دل کہتا ہے اب بدلے گا۔ یہ وہ یقین ہوتا ہے جو بغیر دلیل کے ہوتا ہے، یہ وہ اطمینان ہوتا ہے جو بغیر ثبوت کے ہوتا ہے، اور یہی وہ کیفیت ہے جب آسمانوں میں فیصلے بدل چکے ہوتے ہیں۔ سب سے بڑی نشانی کیا ہے؟ جب بندہ تکلیف میں بھی شکر ادا کرنے لگے، جب وہ کہے کہ یا اللہ جو بھی ہے تیرے فیصلے میں بھلائی ہے۔ یہ شکر معمولی نہیں، یہ وہ درجہ ہے جہاں بندہ اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہونے لگتا ہے۔ قرآن مجید میں بار بار صبر اور شکر کو ساتھ ذکر کیا گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جب یہ دونوں جمع ہو جائے تو رحمت رکتی نہیں۔ پہلے آپ کو ڈر لگتا تھا اگر یہ نہ ہوا تو، اگر سب کچھ ختم ہو گیا تو، اگر کوئی سہارا نہ ملا تو، اب آپ کہتے ہیں کہ اللہ ہے نا۔ یہ جملہ چھوٹا ہے، لیکن اس میں پوری کائنات کا سکون ہے۔ جب ڈر ختم ہو جائے
تو समझ लें यकीन मुकम्मल हो चुका है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, आपने जो रातें जाग कर गुजारी है ना, वो लिखी जा चुकी हैं। आपके आंसू जाया नहीं हुए, आपकी खामोश दुआएं रद्द नहीं हुई। अल्लाह देर करता है लेकिन नजरअंदाज नहीं करता, और जब वो देता है ना तो सिर्फ मसला हल नहीं करता, वो आपको नई जिंदगी देता है। वो आपको ऐसी जगह खड़ा करता है जहां आप खुद हैरान रह जाते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप इस मुकाम पर पहुंच चुके हैं ना जहां दिल मुकम्मल अल्लाह के हवाले है, अगर आप अब शक नहीं करते, सिर्फ इंतजार करते हैं, तो सुन लीजिए, आपका मौजज़ा बहुत करीब है। शायद आपको अभी खबर नहीं, लेकिन आपकी तकदीर के सफ़े पलटे जा चुके हैं।